खुदाम की तारीफ और उसकी सताइश हो। और यहूदा के कबीले के बब्बर और बादशाहों के बादशाह और खुदाबंदों के खुदा के नाम में आप सब लोगों की सलामती हो। और मैं खुदा का खादिम पादी सलमान यूसुफ आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ और इसके साथ साथ आप सब लोगों को नाने बका इस मॉर्निंग डिवोशन में खुश आमदीद कहता हूँ। और आप सब लोगों से गुजारिश भी करता हूँ कि यकीनन जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ज़रूर ये मॉर्निंग डिवोशन आप सब लोगों के लिए जहाँ पर बरकत का सबब होती है वहाँ पर ये दूसरे लोगों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि खुदा उनके जलाल को बहुत सारे लोग फील करें। खुदा आपको बरकत दे। और आइए अपने सिरों को खुदा के हजूर झुकाएं और दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूल कुद्स के नाम में आमीन। परवरदिगार नहायत कद्दूस नहायत रहीम जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरी अजमत और बड़ाई के लिए, तेरी शफकत और सलामती के लिए और खुदा आज के सुहानी सुबह के लिए। खुदा बाप तो अपने जलाल से मुनव्वर कर और बख्श दे कि हमारी ये रियाजत तेरे हुजूर में मकबूल हो, यीशु के नाम में आमीन। प्रेज लॉर्ड। खुदा की तारीफ और उसकी सताइश करते हैं। और आज दोस्तों बड़े ही खूबसूरत गीत और बड़ा ईमान परवर गीत है जो हम क्वायर के साथ मिलकर गाएंगे और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देंगे। जावे ते जान चली जावे मेरा ईमान ना जावे। और मिलकर खुदा की प्रस्तिश और उसकी ताजीम करेंगे और अपने ईमान में कायम रहते हुए खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देंगे। प्रेज लॉर्ड, हालेलुया।
की तारीफ और उसकी सताइश हो। दोस्तों, खुदा उनके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं इस खूबसूरत हमदो तारीफ के लिए। और आप सब लोगों से भी ये गुजारिश करता हूं कि जरूर क्वायर के इन जवानों को अपनी दुआओं में याद रखिए, ताकि ये और ज्यादा बेहतरी के साथ और ज्यादा जोश खरोश के साथ खुदा की प्रस्तिश और उसकी ताजीम करते रहे। और आज हमारे भाई सुनील लॉरेंस हमारे साथ मौजूद हैं, और आज हम जिंदा खुदा के कलाम की तिलावत सुनील लॉरेंस के वसीले से सुनेंगे। जी सुनील। बहुत शुक्रिया पादरी साहब। आज की तिलावत हम करेंगे ज़बूर 119 और उसकी 125वीं आयत से। इसमें कुछ यूँ लिखा है, मैं तेरा बंदा हूँ, मुझको फ़हम अता कर ताकि तेरी शहादतों को समझ लूँ। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। खुदा उनके जिंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए इंतहाई बरकत का बायस रहे। आइए चंद लम्हों के लिए अपने सिरों को खुदा के हजूर झुकाएं और दुआ करें। जलाल के बादशाह परवरदिगार आसमानी बुजुर्ग खुदा, तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ हो। खुदा हम तो अपनी हिकमत और दनाई और खुदावन अपनी रहमत और बरकत से शेयर कर, ताकि खुदावन हम हकीकत में तेरे कलाम अक़दस पर गौर करें और खुदावन इसको अपनी जिंदगियों का हिस्सा ठहराएं। यीशु के फाते नाम के वसीले से आमीन। प्रेज लॉर्ड। खुदा की तारीफ और उसकी सिताइश हो। और दोस्तों, आज की इस मादा परस्त दुनिया में जब हर शख्स एक फर्क दौड़ में दौड़ रहा है, और दौड़ क्या है अगर उसका कंक्लूजन देखें तो दौड़ यह है कि हम अच्छा मुस्तकबिल कैसे हासिल कर लें। दौड़ यह है कि हम ज्यादा से ज्यादा मालो दौलत कमा लें ताकि हमारे बच्चों का आने वाला फ्यूचर सिक्योर हो जाए। दौड़ यह है कि हम अच्छे से अच्छे मनसब को हासिल करें, अच्छी से अच्छी सीट हासिल कर लें। और इसी दौड़ में दौड़ते हुए हमारी जिंदगियां गुजर जाती हैं, मानो कि जैसे कोल्लू के बैल की तरह एक रवायती सर्कल है जिसमें हम घूमते चले जाते हैं। सुबह उठते हैं, तैयार होते हैं, अपने अपने काम काज पर जाते हैं और फिर शाम को थक हार के वापस आ जाते हैं। मेहनत किसके लिए है? कि यकीनन जो हमारे साथ जो मुंसलिक लोग हैं, जो हमारे बेटे बेटियां हैं, जो हमारे वालिदैन हैं, जो हमारे बुजुर्ग हैं, हम उनके लिए ये सब कुछ करते चले जाते हैं। लेकिन शायद हम ये नहीं सोचते कि इन सब बातों में कहीं ना कहीं हम खुदा के कलाम से भी दूर होते चले जाते हैं। और अगर हम ज़बूर नवीस की बात को देखें तो ज़बूर नवीस यहाँ पर इस मादा परस्त दुनिया की इस दौड़ से यकसर मुख्तलिफ बात करता है। वो सुलेमान बिन दाऊद की तरह खुदा से सोने, चांदी और हीरे जवाहरात की डिमांड ना करके मुकद्दस सुलेमान की राह पर चलते हुए हकीकत में वो खुदा से फहम मांग रहा है, तफहीम मांगता है खुदा के कलाम की, कि खुदा उसकी जिंदगी में अपना फहम, अपनी तफहीम अता फरमा दे। जिस तरह से मुकद्दस सुलेमान ने खुदा से हिकमत और दानाई को क्लेम किया कि खुदावंद ने जब उससे पूछा कि बता तुझे क्या चाहिए, तो उसने मालो दौलत या हीरे जवाहरात नहीं मांगे, बल्कि उसने खुदा से अपने लिए हिकमत और दानाई मांगी। और इसी तरह अगर हम ज़बूर नवीस को देखें तो ज़बूर नवीस भी खुदा से यही क्लेम करता है कि मैं तेरा बंदा हूं, मुझे फहम अता कर। ताकि मैं क्या करूं भाई? फहम हासिल करके वो क्या करेगा? कोई एटम बॉम्ब बनाएगा या कोई और ऐसा काम करेगा जिससे इंसानियत जो है वो बर्बादी की तरफ चली जाए? नो, बल्कि वो ये फ़हम तफहीम इसलिए खुदा से मांग रहा है कि वो खुदा के कलाम और उसके आइन की शहादतों को समझ ले। प्रेज़ द लॉर्ड। और दोस्तों, आज अगर हम खुदा के कलाम की रूह से इस सारे सूरत हाल को देखें तो हकीकत में वो खुदा के कलाम के तई अपनी मोहब्बत, अकीदत और अपना प्यार जाहिर कर रहा है कि खुदा के कलाम के तई जो उसके अंदर सीखने की जुस्तजू है उसको वो खुदा के हजूरी में रख रहा है। गो कि अगर उसके हालात को देखें
تو اس کے حالات یکسر مختلف ہیں۔ یہ وہ حالات ہیں جب تند خود جماعت اس کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہے، جب اس کے مخالفین اس کو شدید نقصان پہنچانے کے در پر ہیں، لیکن وہ ایسی صورتحال میں خدا سے اپنا تعلق نہیں توڑ رہا، بلکہ وہ اور زیادہ خدا کی حضوری میں جھکتا ہے، وہ اور زیادہ خدا کے ساتھ اپنی محبت اور اپنی وفاداری کا اظہار کرتا ہے، اور خدا سے یہ بیان کرتا ہے کہ اے خداوند میں تیرا بندہ ہوں، تو مجھے فہم عطا کر تاکہ میں تیری شہادتوں کو، تیرے آئین کو، تیرے کلام کو حقیقت میں سیکھ لوں۔ اور آج میرے دوستو، کئی دفعہ ہمیں بھی ایسی ہی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ جہاں پر زندگی واقعی اجیرن ہو جاتی ہے، اپنے انسٹیٹیوشنز میں، جہاں جہاں ہم کام کرتے ہیں، جہاں جہاں ہم آتے جاتے ہیں، بہت سارے رشتہ داروں، ناطے داروں، ریلیٹیوز کے ساتھ جو ہمارے معاملات ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جس لوکیلٹی میں ہم رہتے ہیں، اگر اس لوکیلٹی کی بات کروں تو اکثر و بیشتر ہمیں ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ جہاں ہماری زندگی جو ہے اجیرن ہوتی ہے، اور ہم یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ آخر میں کیوں ان حالات میں گرفتار، اور اس وقت ہماری زندگی میں کیسی بڑی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، اس وقت ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے، اس وقت ہمارا ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے۔ اور آج یہ ایک بڑا ہی اہم سوال ہے، اور میرے دوستو، آج ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں جب ہمیں ایسی صورتحال درپیش ہو جائے؟ ہم فوری طور پر اپنی مدد کے لیے اپنے بہت سارے قریبی دوستوں سے اور اپنے رشتہ داروں سے، اپنے ناطے داروں سے اپیل کرتے ہیں مدد کی، لیکن اگر ہم زبور نویس کو دیکھیں تو وہ کسی شخص کا، کسی انسان کا سہارا نہیں لے رہا، بلکہ وہ اپنی زندگی کے شدید مشکل صورتحال میں بھی اپنے خدا سے ہی اپنی محبت اور شفقت اور اسی سے اپنے لیے اپنی کمک کا طلبگار ہے۔ دوستو، آج ہمیں اس بات پر غور کرنا ہے کہ زندگی کے حالات و واقعات ہمیشہ ہی اچھے نہیں رہتے، ان میں تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، بہت سارے کٹھن حالات کا بھی انسان کو سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اسی کا نام ہی زندگی ہے۔ اور آج جس وقت ہم خدا کے کلام پر غور کرتے ہیں تو آج میرے دوستو، ہمیں اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ جس وقت زندگی کے حالات ایسے یکسر مختلف ہو جائیں، کٹھن ہو جائیں، دکھ اور تکلیف آ جائے اور مشکل صورتحال سے ہمیں گزرنا پڑے، تو بہتر حل کیا ہے کہ انسان کو اپنا زور بازو جاننے کی بجائے اپنے معاملات، اپنے کٹھن حالات خداوند کے ہاتھوں میں سونپ دیں، اور اس سے کہیں کہ تو میرا خداوند ہے، اب تو ہی میری مدد کر، اب تو ہی میری کمک کے لیے آ، اور اب تو ہی میرا سہارا بن، کیونکہ میں انسان کو اپنا زور بازو نہیں جانتا، میں انسان پر توکل نہیں کرتا، اور جو جان خدا پر توکل کرتی ہے وہ کبھی شرمسار نہیں ہوتی۔ جو جان خدا پر یقین اور اعتماد کرتی ہے، پھر خدا کبھی اس کو جھکنے نہیں دیتا۔ اور آج میرے دوستو، ہر مشکل میں خود مقابلہ کرنے کی بجائے خداوند کو کہیں کہ تو ہماری جنگ لڑ، اور جہاں خداوند ہمارا طرفدار ہو جائے، انسان ہمارا مخالف ہو کر بھی کچھ نہ کر پائے گا۔ ہاللیلویہ، پریز دا لارڈ۔ اور دوستو، آج کے اس خیال کے وسیلے سے خداوند آپ سب لوگوں کو برکت۔ آمین۔ آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا کریں۔ خدا عظیم برحق زندہ آسمانی باپ، دیکھ ہم اپنی حکمت اور دانائی کی کمزوری کو لے کر تیرے سامنے آئے ہیں۔ خداوند، انسانی عقل محدود ہے لیکن تو لامحدود ہے۔ خدا عظیم، اپنی حکمت اور دانائی سے، اپنے فہم و تفہیم سے ہمیں آراستہ کر، تاکہ خداوند مشکل سے مشکل صورتحال میں بھی ہم تجھے ہی اپنا زور بازو جانیں اور تجھ ہی میں پناہ لیں، خداوند یسوع کے نام میں، آمین۔ آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف فرما۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کہ بادشاہی، قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے، آمین۔ اور اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت، اس کی تسلی اور اس کا اطمینان اب سے لے کر ہمیشہ تک المقدسین کے ساتھ اور تمام دیکھنے والے عزیز و اقارب کے ساتھ ہوتا رہے، آمین۔ پریز لارڈ۔